वालेकुम नाज़रीन, गुलिस्तान न्यूज़ में आपका खैर मकदम। मैं हूँ आपका मेज़बान शमीम भट्ट। आप देख रहे हैं प्रोग्राम नूरी रमज़ान। आज माह मुबारक का मुक़द्दस महीना चल रहा है और चारों तरफ नूर ही नूर नज़र आता है। अगर खानकाहों मस्जिदों की बात करेंगे, ज़िक्र अज़कार के साथ साथ दुआओं का मजलिस जो है या मस्जिदों की जो रौनक है वो ज़्यादा आज देखने को मिल रही है, क्योंकि लोगों की रश, लोगों की भीड़ जो है वो मार्केटों के साथ साथ और यहाँ पे कारोबार में भी लोगों को काफ़ी इजाफा हो रहा है। इस वक्त मैं मार्केट में मौजूद हूँ। पूरा मार्केट जो है खचाखच भरा हुआ है। यहाँ पे जो है बाज़ार जो है वो काफ़ी ज़्यादा, जो जितने भी लोग यहाँ पे हैं वो काफ़ी ज़्यादा खुश नज़र आ रहे हैं। इस मुक़द्दस महीने की बात करेंगे, इंतज़ार रहता है ये मुक़द्दस महीना कब आएंगे, और इस मुक़द्दस महीने का लोग बेसब्री से इंतज़ार करते हैं। और ये महीना हमें यही सिखाता है, तकवा और परहेज़गारी हमें सिखाता है कि हमें लोगों को भी चाहिए, जितने भी सब्ज़ी फरोशों की बात करेंगे, चाहे जितने भी फल फ्रूट बेचते हैं, तो उनको भी चाहिए वो भी ज़्यादा मुनाफाखोरी इस महीने ना करें, ताकि वो इस महीने का भरपूर ख्याल रखें। जिस तरह मैंने पहले ही कहा कि ये महीने जो है, ये महीना हमें यही सिखाता है, तकवा और परहेज़गारी सिखाता है। और मस्जिदों की बात करेंगे, जितने भी खानकाहें हैं, मस्जिदें हैं, वहाँ पे वो खचाखच भरे होते हैं और वहाँ पे शब खानी के साथ साथ और वहाँ पे लोग जो है सजदूद होते हैं, अल्लाह से दुआ करते हैं, और वो इस महीने का पूरा तरीके से लोग जो है एहतमाम करते हैं। आप देखते रहे हमारा प्रोग्राम नूरी रमज़ान। अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बाद। रमज़ानुल मुबारक इंतहाई अहमियत का हामिल महीना है, और इसकी अहमियत को वाज़ेह करने के लिए जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ानुल मुबारक शुरू होने से पहले ही या तो माह शाबान के आखिरी दिन या आखिरी जुमे में खिताब फरमाते थे, या अय्युहन्नास क़द अज़ल्लकुम शहरुन अज़ीम। इन्हें सहाबा और तमाम लोगों को जो है बाखबर करते थे इस महीने की आज़मत से कि एक अज़मत वाला महीना तुम पर साया करने वाला है। शहरुन मुबारकुन, जो बरकत वाला महीना है, और शहरुन मुबारकुन फ़ीही लैलतुन हिय खैरुम मिन अल्फ़ि शहर। इस महीने में एक रात ऐसी है जो 1000 महीनों से अफजल रात है। तो अल्लाह ताला ने ये महीना जो है तकवा की सिफत अपने अंदर पैदा करने के लिए मुसलमानों को ये महीना दिया है, इसके रोज़े फ़र्ज़ किए हैं। और अल्लाह ताला अपने बंदों से बहरहाल बहुत ज़्यादा मोहब्बत रखते हैं। तो तकवा की सिफत एक ऐसी सिफत है जिसको अपना कर मोमिन और मुसलमान दुनिया में भी कामयाब होंगे, हर मौके पर कामयाब होंगे, हर मरहले पर कामयाब होंगे, और आखिरत में भी तकवा की बुनियाद पर ही कामयाबी मिलेगी। तकवा का मतलब होता है ज़ब्त नफ्स, अपने आप को काबू में रखना, अपने आप को कंट्रोल में रखना, उन नाफरमानियों से अपने आप को दूर रखना जिन नाफरमानियों से के बारे में हमें कहा गया है इनके करीब में ना जाएं आप। तो उन तमाम नाफरमानियों से तो बहरहाल पूरे महीने 12 महीने हमें मना किया गया है। कोई नाफरमानी ना करें, कोई गुनाह ना करें, कोई जुल्म ना करें, कोई ज़्यादती ना करें, किसी का नुकसान ना करें, और हसद और बुग़्ज़ से अपने दिलों को साफ़ रखें, और जो है किसी का हक़ गस्ब ना करें। ये सारी ऐसी नाफरमानियाँ हैं जिनसे पूरे 12 महीने हमें मना किया गया है। रोज़े में तो बतौर ख़ास 3 हलाल चीज़ों से मना किया गया है। रोज़ा नामी है अल इम्साकु अनिल अक्ल वश्शुर्ब वल जिमा, खाने पीने और मुबाशरत से अपने आप को रोकना और दूर रखना, बचाना अपने आप को। तो जाहिर है कि जो आदमी इन 3 चीज़ों से बचेगा, ये हलाल चीज़ें हैं और सिर्फ माह रमज़ान में इन पर रोक लगाई गई है। तो वो चीज़ें जिन पर पूरे 12 महीने रोक लगाई गई है और मना किया गया है, इन अय्याम में उन चीज़ों से रुकना बदर्जे औला है। तो जब आदमी खाने से भी रुकेगा, पीने से भी रुकेगा, मुबाशरत से भी रुकेगा, तमाम नाफरमानियों से रुकेगा, जो आम हराम चीज़ें हैं, जो रमज़ान के अलावा गैर रमज़ान में भी जिन चीज़ों से मना किया गया है, जब हमारे 29 दिन या 30 दिन इस तरह गुजरेंगे इस माहौल में, तो ये एक बुनियाद बनेगी तकवा के लिए। तो तकवा हम में पैदा होगा और तकवा की सिफत हम में पैदा होगी। एक मोमिन मुसलमान जिस तरह नमाज पढ़ता है और कुरान पाक की तिलावत करता है, दूसरे अच्छे काम करता है, इसी के साथ वो किसी पर जुल्म भी नहीं करेगा,
کسی کے ساتھ زیادتی بھی نہیں کرے گا, کسی کا حق بھی غصب نہیں کرے گا, کسی کو تکلیف بھی نہیں پہنچائے گا, ان نافرمانیوں سے بھی بچے گا. اس طرح ایک معاشرہ الحمدللہ ایک بہترین معاشرہ وجود میں آئے گا, ایک بہترین ماحول الحمدللہ قائم ہوگا. اور آج پوری دنیا میں سب لوگ یہی چاہتے ہیں اس طرح کا ماحول قائم ہو. سب کی کوششیں اسی لیے ہیں, سرکار کی کوششیں بھی اسی چیز کے لیے ہیں کہ اچھا ماحول قائم ہو. آج رمضان کا رمضان مبارک کا پہلا جمعہ تھا اور 10 دنوں کی فضیلت کیا ہے, تھوڑا بہت بتائیں. ہاں, رمضان المبارک میں بہرحال ہر مہینے میں 3 عشرے ہوتے ہیں. تو اس کا پہلا عشرہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اولہ رحمہ, 10 دن پہلے رحمت کے 10 دن ہیں, یعنی اللہ کی رحمت جو ہر چیز سے وسیع ہے. اللہ فرماتے ہیں ان رحمتی وسعت کل شیء, میری رحمت ہر چیز سے کیا ہے, وسیع ہے. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ سے درخواست کرنی چاہیے, اے اللہ اپنے رحمت کے طفیل, اپنے رحمت کی برکت سے ہمیں تمام آفات سے حفاظت فرما, تمام برائیوں سے حفاظت فرما, اور ہمارے ساتھ اپنے رحم و کرم کا معاملہ فرما. آج زیادہ اس بات کی ضرورت ہے کہ ان 10 دنوں میں سب سے زیادہ جو ہے اسی چیز کی درخواست کی جائے کہ اللہ ہم سے اپنی رحمت کا معاملہ فرمائے, کرم کا معاملہ فرمائے. اور فرماتے بھی ہیں اللہ تعالیٰ رحم و کرم کا ہی معاملہ, ورنہ دنیا میں کسی کے بچنے کی کوئی گنجائش نہیں ہے. تو ان 10 دنوں میں سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ سے رحمت کی درخواست کرنی ہے. اور پھر بیچ والے 10 دن اوسطہ مغفرہ, مغفرت کے 10 دن ہیں. اور آخری 10 دن وآخرہ عتق من النار, وہ جہنم کی آگ سے خلاصی کے 10 دن ہیں. تو رمضان المبارک یوں سمجھے ہم کہ اس کا لمحہ لمحہ ہر دن اور پورے تینوں عشرے جو ہیں, پہلا عشرہ جو ہے, درمیانی عشرہ, آخری عشرہ, ہر دن اور ہر وقت ہر لمحہ اس کا قیمتی ہے. ہمیں اس کی قدر کرنی چاہیے اور پورا اس مہینے کا جو خیال رکھنا چاہیے, اس سے پورا فائدہ اٹھانا چاہیے, ہمیں کوئی لمحہ ضائع نہیں ہونا چاہیے. صاحب آج ماہ مبارک کا مقدس مہینہ چل رہا ہے, ہمارا پروگرام چل رہا ہے گلستان نیوز پہ نور رمضان, تو کیا کہیں؟ رمضان المبارک کا مہینہ جیسا کہ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں تمام مہینوں کا سردار ہے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اس معنی کر سردار ہے, اس میں کوئی نہ کوئی آسمانی کتاب ضرور نازل ہوئی مختلف تاریخوں میں. زبور بھی رمضان المبارک میں نازل ہوئی, توریت بھی رمضان المبارک میں نازل ہوئی, انجیل بھی رمضان المبارک میں نازل ہوئی. اور یہ تو طے ہے کہ قرآن کریم خود ہی کہتا ہے انا انزلناہ فی لیلۃ القدر, کہ ہم نے اس قرآن کریم کو لیلۃ القدر میں نازل کیا ہے. اور پھر اس کے بعد تمام مفسرین کا کہنا یہ کہ لیلۃ القدر جو ہے وہ رمضان المبارک میں ہوتی ہے. البتہ مفسرین اس سلسلے میں الگ الگ ہو گئے ہیں کہ لیلۃ القدر سے کون سی رات مراد ہے. اس میں علی اختلاف الاقوال بہت سی راتیں ہیں. بیشتر لوگ یہ کہتے ہیں, خاص طور سے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ, وہ 27ویں شب ہے. اور اس کی ایک وجہ یہ بھی بیان فرماتے ہیں کہ لفظ قدر اس میں 3 دفعہ آیا ہے, اور قدر کے اندر 3 حرف ہیں, اور 3 کو 3 سے جب ضرب دیتے ہیں تو 9 بنتے, اور 9 کو 3 سے جب ضرب دیتے ہیں تو 27 بنتی. تو 27ویں شب میں زیادہ تر امام ابو حنیفہ کا فرمان ہے. باقی یہ کہ یہ کہتے ہیں کہ طاق رمضان کی جو طاق راتیں ہیں ان میں قرآن کریم نازل ہوا ہے. تو اس لیے رمضان المبارک کو اس قرآن کریم کے ساتھ بھی اور جناب فضیلت کے ساتھ بھی بڑا دخل ہے. یوں تو سارے انبیاء علیہ السلام پر روزے تھے, لیکن مثلا داؤد علیہ السلام کے ہاں تو 6 مہینے کا روزہ تھا. موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم پر 40 دن کا روزہ تھا, اور عیسیٰ علیہ السلام پر 2 مہینے کا روزہ تھا, اور ہماری اس امت پر الحمدللہ 1 ماہ کا روزہ ہے. پھر اس کے بعد بہت ساری روایتوں سے پتہ چلتا ہے کہ 6 شوال بھی رکھنا چاہیے. تو 30 اور 6 جو ہوتے ہیں وہ 36 ہوتے ہیں, اور ہر روزہ 10 روزے کے برابر. تو 36 کو جب 10 سے ضرب دیتے ہیں تو 360 ہوتے ہیں. تو پورا سال جو ہے وہ 360 روزوں پر مشتمل ہوتا ہے ثواب کے لحاظ سے. اس لیے اس امت کے لیے اللہ رب العزت نے قدم قدم پر خیر اور بہتری کے فیصلے جو کیے ہیں وہ جگ ظاہر. شکر رب العالمین ٹوپل ست کران اچھن ست کران جائے نماز ست کران اسلام کانٛہہ آیٹم چھِ کران یتھ اویلیبل اس نش کانی ٹوپل یُس تہِ کانٛہہ تہِ ٹوٗپۍ اویلیبل حظ. شکر رب العالمین أسۍ اصل کامہِ حظ کران یتھ بارس منٛز. شکر مٲلکس کُن حظ, چہل پہل تہِ چھِ اصل حظ, لوٗکھ تہِ چھِ اَسہِ نِش یِوان جوک در جوک حظ, ٹوپہِ چھِ نِوان, مسواک چھِ نِوان, عطر چھِ نِوان, جاے نماز چھِ نِوان,
یم تہِ اَسہِ نِش آیٹم چھِ اَسہِ پَنُن خریٖدارَس دِوان الحمدُاللہ أسۍ چھِ کران اَصٕل کامہِ پارَس شُکُر مےٚ گٔے آز یہِ ہسا 10 ؤری حظ کران اَلہٕ پَلَس 10 ؤری گٔے مےٚ یہِ ہسا کٲم کران حظ مےٚ کٔرۍ اللہ تعالیٰ ہمیشہِ کٔرۍ یَتھ کارَس پنٛنِس کارَس منٛز برکت تِکیٛازِ یہِ چھِ رِلیٹِڈ حظ سُنتُن رِلیٹ مےٚ پَنُن یہِ چیٖزَس تھوٚمُت ٹوٗپ تہِ چھِ سُنت مِسواک تہِ چھِ سُنت پٔتٕر مَسُن تہِ چھِ سُنت تِکیٛازِ اَتھ چھِ اللہ تعالیٰ ہن سُنتہٕ تھوٚمُت الگٕے برکت حظ اللہ تعالیٰ ہن تھوٚمُت برکت اَتھ حظ بیٚیہِ چھِ پَنُن روزگار یِتھ پٲٹھۍ حظ پَکان ماشاء اللہ یہ بہت اچھا پروگرام آپ نے تیار کیا ہے کہ جو آج کا یہ مہینہ ہے رمضان کا مہینہ جو چل رہا ہے اس مہینے میں سب سے بڑی ہلچل ہو رہی ہے مارکیٹ میں. عام طور پر ایک کہاوت ہے کہ 11 مہینوں میں کماتے ہیں اور اس مہینے میں ہم کھاتے ہیں. تو واقعی یہ سچ ہے کہ آج ہر کسی کے پاس چاہے سبزی والا ہو فروٹ والا ہو یا میٹ والا ہو جو بھی دکاندار ہو اس کے پاس کسٹمر کی لائن لگی ہوئی اور یہ بہت اچھی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ اس مہینے میں برکت. ہاں سر جو یہ مہینہ ہے سارے دکاندار ویٹ کر رہے تھے کہ کاش یہ مہینہ کب آئے کہ ہمارا روزگار اچھے طریقے سے چل رہا ہے. ماشاء اللہ بہت اچھی طریقے سے چل رہا ہے اس مہینے میں باقی مہینوں کے مقابلے میں. میں یہاں قریب 2 سال سے کر رہا ہوں کس طرح کے کام. تو اس سال اس مہینے میں خاص کر ماہ رمضان کے مہینے میں بہت بڑھیا مال چلتا ہے. تو جتنا ہم لاتے ہیں اس سے اور ڈیمانڈ لوگ کرتے ہیں کہ نیڈ زیادہ ہوتی ہے لوگ. تو نہیں صفائی تو دیکھو جیسے آپ خود یہاں دیکھتے ہیں میرا دکان جو یہاں پہ ہے یہاں چکن ہم بیچتے ہیں تو خریدار کسٹمر وہاں سے آتے ہیں اور بولتے ہیں ہم نے کہیں اور سے لیا وہاں ایسی صفائی نہیں تھی. تو میرے خیال میں ہاں جو صفائی رکھتا ہے چاہے فروٹ والا ہو سبزی والا ہو میٹ والا ہو اس کے پاس زیادہ سے زیادہ کسٹمر آئے. میں لوگوں سے خاص کر میں دکاندار بھائی کے میں خود ایک دکاندار ہوں. میں دکاندار بھائی سے یہی اپیل کرتا ہوں کہ کسٹمر کو عزت کرو کہ کسٹمر کا یہ دکان ہوتا ہے. یہ دکاندار کا اپنے گھر کا دکان خود نہیں ہوتا ہے. یہ دکان جو اصلی ہے یہ کسٹمر کا ہے اور صفائی کا خاص خیال رکھے اور ریٹس کا خاص خیال. جیسے کہ ہندواڑہ میں سب بولتے ہیں کہ ہندواڑہ میں ریٹس اچھے دیتے ہیں باقی جگہ سے. بس آپ خود ہی سمجھ لو اتنی اگلی جیسی چہل پہل میرے اندازے میں اس سال نہیں لگ رہی ہے. دن بہ دن سال سے سال لوگوں میں کمزوری آ رہی ہے. تو یہ آپ خود بھی جان رہے ہو اس بارے میں. اس میں حقیقت کیا ہے اس میں سچائی کیا ہے یہ کہنے کی ضرورت مجھے زیادہ نہیں ہے. تو لوگوں میں بہت کمزوریاں ہیں. لوگوں کے پاس پیسے کی کمزوری ہے. فروٹ لینے میں ہمیں دقت ہوتی ہے بیچنے میں دقت آتی ہے کیونکہ کسٹمر تنگ کرتا ہے. بیسیکلی اس کے پاس پیسے کی کمزوری ہے. کیونکہ اس میں نے پچھلے بار بھی تھوڑا گفتگو کی تھی آپ کے مادھیم سے میڈیا پر کہ لوگوں تک میرا پروگرام گیا تھا. تو مگر میں یہ سوچنا چاہتا ہوں دیکھو 11 مہینہ ہمارے کمانے کا 1 مہینہ ہمارے عبادت کا. لیکن عبادت تو ہم کرتے ہیں اللہ کا بہت شکر ہے. یہ ہمارا ایسا مقدس مہینہ ہے کوئی بات سمجھنے کے قابل نہیں ہے کہ ہم لوگ جانتے ہیں کیا ہے. تو لیکن کہنے کا مطلب یہ ہے سر لوگوں میں بہت کمزوری ہے بس پیسے کی کمی ہے. جی گلستان کا آپ کے مادھیم سے گلستان نیوز کا ہم بہت شکر گزار ہیں. یہ یہاں کے چہل پہل ہر کوئی جو بھی معاملات ہے اس میں یہ بالکل مین ٹو مین فرنٹ کرتے ہیں. جو بھی مشکلات آئیں گے لوگوں میں یا ہمارے ایڈمنسٹریشن کے کوئی ہوگا. سب سے بڑی میری ایک ریکویسٹ ہے آپ سے سر آپ کے مادھیم سے یہاں کا ہمارا ایس پی صاحب ہے ہمارا تحصیلدار صاحب ہے ہمارا میونسپلٹی میڈم ہے ہمارا ایس ڈی او صاحب ہے اپریشیٹ کرتا ہوں میں سلام کرتا ہوں ان سے کہ وہ لوگوں کی دیکھ بھال کرتے ہیں ہر رنگ میں ہر چہل پہل میں ان کو سلام کرتا ہوں. دیکھو سر ریٹس کی بات میرے خیال میں یہاں تو بالکل اچھا ریٹ رہتا ہے کیونکہ میں کپواڑہ میں کبھی شاپنگ کرتا ہوں تو سوپور میں. دیکھو اصلی بات یہ ہے یہ سپوز میرا تربوزہ ہے 100 کا 1.5 kg میں یہاں میرا کسٹمر آئے گا خود اٹھائے گا. میرے ہندوارہ کی بات کرتا ہوں چاہے میرا ریڑا والا ہو چاہے دکاندار ہو میں یہ نہیں بولوں. لیکن سوپور کی بات کرو سری نگر کی کرو بارامولہ کی کرو وہاں کسٹمر کو ہاتھ تو نہیں لگانے دے گا. اس کو کیا بولیں گے میں خود گجر کوالٹی کا لڑکا ہوں اس کو بولے پاکو گرے کپار کے گجرا. یہ یعنی یا کسٹمر کو ہم اتنے ریسپانس دیتے ہیں اتنے عزت دیتے ہیں کوئی کہنے کی بات نہیں. لیکن پھر بھی ہمارا کسٹمر ہمیں ایسے ہی دیکھتا ہے کیا بھائی آپ ایسے کرتے ہو ویسے کرتے ہو. تو لوگوں میں تھوڑا سمجھ آتا ہے کوئی کسی کا مزاج کیسا ہے کسی کا کیسا ہے. باقی یہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر و احسان ہے کہ جس رب العزت نے ہمیں مقدس کا مہینہ پھر زندگی میں عطا فرمایا. تو اللہ کہتے ہیں کہ جب بندہ کسی چیز کی قدر کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ وہ چیز اس کو عنایت فرماتے ہیں. اگر ہم ماہ مقدس کے مہینے کی قدر کریں گے اس کی عزت کریں گے اس کے حوالے سے اگر ہم اپنی نماز اپنا روزہ قائم رکھیں گے اور اخلاق سے رہیں گے. روزہ وہی ہے جو انسان اپنی زبان سے کنٹرول رکھے. اگر زبان پر کنٹرول ہوگا تو روزہ بھی ہے. اگر زبان پہ کنٹرول نہیں ہے تو روزہ
नहीं है। इसलिए अल्लाह ताला ने जो ये इबादत का महीना हमारे लिए बनाया है, इससे अल्लाह से हम दुआ करते हैं कि हमेशा हमारी ज़िंदगी में ये नसीब हो। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, रमज़ान मुबारक का हमसे बस सिर्फ यही बात होती है। रमज़ान के आने का मकसद हमें यही होता है कि एक दूसरे से इंसाफ के साथ चलो। मिसाल के तौर पर यहाँ दुकानदार के पास जाएंगे तो दुकानदार कस्टमर के साथ क्या करेगा, बिल्कुल उससे नरमी से पेश आए और ऐसी नरमी से पेश आए। मिसाल के तौर पर अगर उसमें 10 रुपए कमाने हैं, 10 रुपए नफ़ा कमाना है तो 5 ही रुपए कमाएगा तो अल्लाह ताला उसमें बरकत देता है। तो यही मुतालबा होता है रमज़ान मुबारक का, हमसे यही मुतालबा होता है। चाहे हर जगह यही मुतालबा होता है, चाहे रास्ते पर चलने का ये मुतालबा होता है कि हम रास्ते पर चले तो ठीक ठाक चले, कि मेरी वजह से दूसरे को तकलीफ न पहुँचे। कोई गाड़ी वाला होता है तो गाड़ी वाले को सोचना चाहिए कि रमज़ान मुबारक का दर्स हमसे यही होता है कि एक दूसरे के साथ हम बिल्कुल ठीक ठाक चले, कि वैसे ना चले जिस तरीके से हम रमज़ान से पहले चला करते हैं। रमज़ान का हमसे यही दर्स होता है कि हम रमज़ान के बाद भी अच्छी तरह चले। यह हमें खुश नसीबी की बात है कि अल्लाह ताला ने हमें फिर रमज़ान मुबारक अता किया है, कि कितने ऐसे होंगे जो इस वक्त कब्र में होंगे मगर रमज़ान मुबारक उनको नसीब नहीं हुआ, फिर उनके साथ क्या मामला किया हुआ होगा। जैसे वो चले हुए होंगे यहाँ दुनिया में तो वैसा उनके साथ अल्लाह ताला ने उनके साथ वैसा निज़ाम ही करके रखा होगा। तो बस मेरी ही गुजारिश है हर एक तबके से, चाहे वो तिजारत खाना हो, चाहे वो रास्ते पर चलने वाला इंसान हो, चाहे वो गाड़ी में चलने वाला इंसान हो, चाहे वो रेडी फरोश हो, कोई भी हो, तो उनको एक दूसरे के साथ बिल्कुल नरमी के साथ पेश आना चाहिए और एक दूसरे के साथ अच्छा बर्ताव करना चाहिए। वैसा बर्ताव न करे जिसकी वजह से कल क़यामत के दिन उसको तोलना पड़े। वैसा बस ये मेरी गुजारिश है कि बस एक दूसरे के साथ ठीक ठाक चले, बस ये मेरा मकसद है। माह मुबारक के मुक़द्दस महीने पर हम आपको पहले दिल की उम्मीद गहराइयों से मुबारकबाद देते हैं। ये हम सब के लिए एक बेहतरीन महीना है, इबादत गुजारी का महीना है। हमें ये महसूस करना है और हमें ये देखकर एक दूसरे के साथ ज़िंदगी गुजर बसर करने के लिए कुछ कदम उठाने हैं, ताकि इससे हमें तकवा परहेज़गारी का अच्छा और बेहतरीन सबक मिल सके। इंसान की ज़िम्मेदारी है और फितरी ज़िम्मेदारी उसकी बनती है वो अपने होश हवास, अपने हवास खमसा से काम लें और माही मुबारक में खासकर मासियाम में एक दूसरे के साथ तमीज़, तहज़ीब और नेत खुलूस के साथ साथ इबादत करें और एक दूसरे का हक न खाएं और एक दूसरे पर जुल्म ज़्यादती ना करें। मुनाफाखोरी और तुजारत के बारे में आपसे यही कहना चाहते हैं, ये तो लेना देना होता है सोसाइटी में एक दूसरे के साथ, ये तो ताजर बरादरी से ताल्लुक़ पज़राई रखते हैं लोग। इन्हें भी चाहे कि ये इस बात का तकाजा करें और अपने आप में ये सोच पैदा करें कि हमें बेईमानी से बचना चाहे और ख़ासकर इस महीने में हमें तकवा और परहेज़गारी का सहारा लेकर एक दूसरे के साथ जुल्म ज़्यादती नहीं करनी चाहिए और गुज़ाही अजनास के बारे में किसी के साथ कोई कसर न रखे हुए किसी के लिए कम तोल कर या किसी को ज़्यादा देकर या किसी की हक तलफी न करनी चाहिए और हर एक के साथ हमें इंसाफ करना चाहिए और हमें ये रखना चाहिए अपनी जगह खौफ कि कल हमें अल्लाह तबारक ताला के दरबार में हाजिर होना है, वहाँ हमें जवाब दे देना है। सर हमें हो गए तकरीबन 8-10 साल यहाँ पर हंदवाड़ा में। माशाल्लाह ठीक ठाक है सब कुछ काम, माशाल्लाह बहुत रौनक है यहाँ पर, मार्केट में चहल पहल है काफ़ी, माशाल्लाह सब ठीक है। और बस यही बनता है हमारे यहाँ, आलू पकोड़े वकोड़े, आलू मूंज, मटर मट्ठी, फेनी खजला सब फ्रेश होता है माशाल्लाह। और हम बहुत पुराने हैं यहाँ पर। कोई सर हमें हो गए यहाँ पर 8 साल हो गए बराबर। रमज़ान है माशाल्लाह, रमज़ान करते काम में थोड़ा इजाफा ही होता है रमज़ान में, तो अल्लाह का शुक्र है। बाकी दिनों तो नॉर्मली होता है, रमज़ान में थोड़ा अच्छा होता है माशाल्लाह ठीक ठाक। 2-3 लड़के हैं अल्लाह का शुक्र। जी जी बिल्कुल हमसे ही चलता है उनका भी सबका। सफाई का ख्याल रखे, बिल्कुल साफ माल रखे, जो भी कुछ हो। रमज़ान का महीना चल रहा है इसीलिए साफ सफाई का खास करके ध्यान रखे। खाने का हो पीने का हो देख के सामान ले, कोई बात नहीं। यहाँ पर हमारा तो काफ़ी टाइम से पुराना है, कोई ऐसी बात ही नहीं है माशाल्लाह।
सब लोग आते हैं यहाँ, शाम को बहुत भीड़ होती है माशाल्लाह। 2 घंटा इफ्तियारी का टाइम माशाल्लाह 2 घंटे बहुत भीड़ होती है यहाँ पर, सब माल बिक जाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। चूँकि रमज़ान मुबारक का महीना है, जो इस्लामी अकायद है उन अकायद में रमज़ान के रोज़ों की अहमियत, फ़र्ज़ियत की है। जिस तरह नमाज है, रोज़ा दूसरे दर्जे पर आता है। अब रोज़ा हमसे क्या चाहता है, रमज़ान मुक़द्दस का हमारा क्या पैगाम है? तक़वा का मतलब होता है कि इंसान ज़िंदगी के हर शोबे में परहेज़गारी इख्तियार करे। परहेज़गारी को समझाया गया इस तरीके से, अगर एक खारदार दोनों जानिब से कांटेदार झाड़ियाँ हों और आप उस झाड़ियों से आपको गुजरना हो, तंग रास्ता हो, तो आप किस तरह से गुजरेंगे? तो उसके लिए आप अपना दामन, अपने कपड़े, हर चीज़ को समेट करके निकलेंगे ताकि कोई कांटा आपको न चुभे। इसी तरह रमज़ान हमें ये तालीम देता है कि जब आप दुनिया की ज़िंदगी गुजार रहे हो तो दुनिया में ऐसे रहो कि तो कोई दुनिया का कोई कांटा ऐसा न हो जो तुम्हारी आखिरत को बर्बाद कर दे, न चुभे। तो रमज़ान मुबारक का यही हमें पैगाम मिलता है कि इंसानियत, आज एक सुबह आदमी खाता है, शाम के बाद फिर दोबारा खाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि हम सबको मालूम है कि रमज़ान मुबारक का महीना चला हुआ है और उसका जो है आज फर्स्ट जुमा है। अल्लाह तबारक व तआला का बहुत बड़ा फ़ज़ल है, करम है कि अल्लाह ने हमें जो है इतनी बड़ी नेमत से नवाजा है। माह रमज़ान जो है हमने इस ज़िंदगी में पाया है। तो ये माह रमज़ान का महीना जो है बहुत मुक़द्दस महीना है, बहुत रहमतों वाला महीना है। बहुत जो है इसके अंदर हर इंसान को, मुसलमान को जो है, हर इंसान को तकवा परहेज़ जो है वो करना चाहिए। और हम जो रोज़ा रखते हैं उसकी फ़जीलत, रोज़ा जो है सुबह से शाम तक जो हम भूखा रहते हैं वो एक रोज़ा है, और रोज़ा जो है उसका सवाब जो है रब्बे कायनात ने बहुत बड़ा रखा है। और इसी तरह हम तरावी जो पढ़ते हैं, तरावी का सवाब भी बहुत ज़्यादा है। एक रकात तरावी पढ़ने पे जो है, एक रकात तरावी पढ़ने पे 1.5 लाख नेकियां हैं। इसी तरह अगर हम रमज़ान के महीने में एक रकात फ़र्ज़ जो है अदा करेंगे, उसका सवाब जो है 70 गुना ज़्यादा बढ़ा दिया जाएगा। अगर एक रकात नफल पढ़ेंगे, उसका सवाब जो है फ़र्ज़ के बराबर कर दिया जाएगा। ये हम सब के लिए एक मुक़द्दस महीना है। इसके अंदर हर मुसलमान की जो है अल्लाह तबारक व तआला बख्शिश फरमाते हैं, हर मुसलमान की बख्शिश हो जाती है। फिलहाल तुंद गुलिस्तान वारिया शुक्रगुजार बह मान तरफ पूर गुलिस्तान टीम रमज़ान मुबारक कि ये रमज़ान मे माह रमज़ान में जो चीज सोचन कि तकवा कर तकवा कर परहेजगारी हासिल कर कहें थो फाक सुबह खमो सहर पे करो शाम बग इफ्तार। फाक से कहें मतलब या नमाज कहें मतलब, नमाज जरूरी पढ़ी, फाक तो जरूरी थी। अच रोज नाव हो नमाज नाव तरावेल नाव, मगर तकवा गस इंसान गस कह रेत बकी कह रेत खुद ट्रेनिंग थमुत रब कायनात ब्रोह कन कि रेत ट्रेनिंग दिवान पे कह रेत ये पकुन हमसाय दरी मे ख्याल थवन, कस मुश्किल खान चनस मज तसन ख्याल थवन कह तंग कुन मसलस मज कुन मामलस मज तसन ख्याल थवन बे यह चीज थवन ख्याल कि लुक हक यह तथ थवन बार बार ख्याल। आज माह मुबारक अक्सर वन कि लुक हक गलत या हु चीज गलत ना, यह बराबर कह रेतन ये पुशन कंटिन्यू ये पुशन। तो इंसानस पे अजक दह दोहन मज या रेतस मज सबक समझुन कि तकवागरी गस हासिल कर, हमसादरी क्या क्या कर, कंस कमजोरी, कंस मामल, कंस मुसीबत खड़ा, तथ मे अकिस बेकिस अद बढ़ावन। नंबर 1 कि दिलो मौजूद तासुब बेशक रूहन रोज थे दोहस रोज पान ताजगी को रूह शाम पढ़ो तरावील रोजन दिवान ताजगी तरावील रोजो सर, मगर बेशक ब्या अंदर खाई वसमस गुमुड़ तो तासब तो तकबर, यह बिल्कुल इंसान खत्म कर। तासब तकबर गुमुड़ खत्म करो, एक अब चीज खत्म करो, तेल ने शायद यम रोजदारी मतलब। अगर फाके थवो फाके बेहमो पे करो तको योर पनी सो द्रुग कुन मिसाल बह ट्रेडर सर द्रुग कह चीज द्रुग कुन ज्यादा नफा कोशिश कर करो अम कोशिश सह गलत अत मज। दोम कत थो दिलस बराबर तकबर शमी सब से असल कत इस मार्केट पुशन गई वक्त मज ये टाइम आज गो 3 माह रमज़ान तम आय कामन सो बड़चर कामन कहें क्या पोस लुकन आम पब्लिक तम आय पोस रिजर्व कहें, पोस कम। और बहुत पे ट्रेडर दुकानदार ये गुजारिश कर तुहद चैनल के माध्यम
کہ بے شک ریٹ کوٚrمُت سوٗنٛچِتھ سمجھِتھ پٔتمہِ 3-4 رٮ۪تھ واریاہ محنت کٔرمٕژ اَسہِ راتھ دۄہ اَسہِ کوٚر ریٹ لِسٹ لگٲیِتھ تمام دُکاندارن نِش تہٕ تو بھی گژھِ اکھ دُکاندارس اکھ خۄدایس کُن خوف تھاوُن دِلس منٛز کہِ وَلہٕ مےٚ چھُ زیوٗن 10 رٮ۪تن کینٛہہ فرق چھنہٕ آز ییٚمہِ رٮ۪تہٕ زن گژھن میٲنۍ چندن منٛز رۄپیہِ 1,000 دۄہس نٮ۪بر آز کٕہٕنۍ فرق اَمہِ سۭتۍ گژھِ نہٕ کٕہٕنۍ کمزوٗری اللہ تعالیٰ چھُ برکت کرن وول آ رۄپیہِ 5 رۄپیہِ 10 کرو أسۍ أزکِس ڈیٹس منٛز تمام دُکاندار حضرات کرو رۄپیہِ 5 رۄپیہِ 10 أزکِس ڈیٹس منٛز کمٲے ضروٗری چھُنہٕ کہِ گورمینٹس انفورس ٹیٖم نیرِ چیک کرنہِ پُلیٖس نیرِ چیک کرنہِ ضروٗری چھُنہٕ کینٛہہ أمۍ سٕنٛدِ ثبوٗت اکھ ہاوو أسۍ آز الحمدُاللہ چھِ روزدار أسۍ الحمدُاللہ چھِ مُسلمانٕے چھِ أسۍ اَسے چھِ چیٖز ہیٚنۍ اَسے چیٖز کھیٚنۍ بے شک چھُس بہٕ فروٗٹ کٕنان بیاکھ ژوٚٹ کٕنان بیاکھ سبزی کٕنان بیاکھ چھُ ماز آیٹم کٕنان أسی چھِ کسٹمر تہِ أسی چھِ دُکاندار تہِ أسی کرو آز کمی پیٖشی یہِ ماہِ رمضان تھاوو مد نظر یہِ چھُ مہمان اَسہِ اکھ رٮ۪تھ آمُت یہِ اکھ رٮ۪تھ چھِ اَسہِ ٹرینِنگ بنان 10 رٮ۪تن ہُنٛد یِتھ کٔنۍ آز چھِ تھاوان ذہنس منٛز أسۍ لٔکٕر ہٕنٛز کوٗر لٔکٕر ہٕنٛز لڑکی کُن تراوو نظر أسۍ یہِ باسان یہِ چھِ غلط کٲم مگر 10 رٮ۪تن تھاوان چھِ یِہوے نظر اَسہِ لٔکٕر ہٕنٛز لڑکی کُن وٕچھُن أسۍ غلط نظرِ کِہینۍ 10 رٮ۪تن آز چھِ ونان أسۍ نہ چرس شراب چھُ غلط نہ 10 رٮ۪تن چھُ شراب چرس یہِ چھُ برابر تِمن ٹایمس تہِ غلط اتھ چرس شرابس کُن دِمو نہٕ توجہ کینٛہہ اتھ غلط کامہِ دِمو نہٕ توجہ کینٛہہ ژوٗر ڈکیتی اتھ کُن روزو نہٕ کینٛہہ عام چھُ آز شمیٖم صٲب چھِ وۄنۍ بہتریٖن کتھ عام چھُ آز غلط فون استعمال کران أسۍ کینٛہہ غلط ویڈیو وٕچھان چھِنہٕ أسۍ کینٛہہ أسۍ چھِنہٕ مِس یوٗز آز کران کینٛہہ کہِ آز چھِ لگان نٮ۪ماز سۭتۍ زیادٕ أسۍ آز چھِ عبادتس سۭتۍ زیادٕ لگان أسۍ مگر یہِ 10 رٮ۪تن چھُ اَسہِ فون کرُن مِس یوٗز کِہینۍ 10 رٮ۪تن چھُ چلاوان لِمٹڈس منٛز فون یہِ بیٚیہِ یِم دُکاندار تٲجر برادری چھِ اگر رۄپیہِ 5 رۄپیہِ 10 چیٖزس منٛز کمٲے کرو آز أسۍ کٕہٕنۍ فرق چھِ اللہ تعالیٰ چھُ برکت کرن وول